फ्लेवर्ड वाला मिल्क आता है मुख्तलिफ स्ट्रॉबेरी में, मैंगो में, चौक, वो उनको बड़ा पसंद होता था कि अच्छा वो पीती नहीं थी, वो मेहमानों के लिए रख लिया करती थी। मैं कि माँ जी दुआ करो कि मेरा ड्रामा चलता रहे। तो उन्होंने मैंने थपकी दी थी, उन्हें कि बेटा ए उदों तक चलेगा जिदों तक तू चाहेंगा। मैंने कहा माँ जी दुआ कीजिएगा कि कल मैंने अपने घर का सौदा करना है। मैंने कहते इंशाअल्लाह बेटा अल्लाह ताला बेटी दी शादी च ते घर बनान लगिया जरा नीयत करदा है अल्लाह ताला गैब तो मत कर दे। और वालदा दी अगले दिन डेथ हो गई और उस दिन शाम नू मेरे घर का सौदा हो गया। सब वालदा से आखिरी मुलाकात, ये आखिरी मुलाकात 2 या 3 दिन पहले, वो जो एक आता है ना जी फ्लेवर्ड वाला मिल्क आता है मुख्तलिफ स्ट्रॉबेरी में, मैंगो में, चौक, वो उनको बड़ा पसंद होता था। और उस वक्त तो ये गालबन कोई इस बात को 6-7 साल हो गए, बहुत कम होता था। फिर मैं दुकान ढूंढता था वो, और मैं उस वक्त मैं चला गया था, दूसरा घर ले लिया था बच्चों की शादी के लिए। पुराने घर में वालदा मौजूद होती थी, वो मैं ढूंढ के तो उनके पास लेके, अच्छा वो पीती नहीं थी, वो मेहमानों के लिए रख लिया करती थी। वो जो मैं 6-7 डब्बे लेकर आता था तो वो रख लिया करती थी वहाँ पे मुख्तलिफ जगहों पर कि जो मेहमान आएंगे। मैं कहता माँ जी तुसी क्यों नहीं पींदेगे? कहते नहीं, कोई मेहमान आ जाता है, और कोई मेहमान आ जाता था वो डब्बा उठा के स्ट्रॉ लगा के तो उसको वो दे दिया करती थी। तो वहाँ पे फिर मैंने उनको कहा, मैंने कहा जी आप काफ़ी दिनों से उठे नहीं। मैंने उनके पाँव दबाए तो मैं वहाँ पे मैंने कहा माँ जी दुआ कीजिएगा कि कल मैंने अपने घर का सौदा करना है, ज़ाती मैं किराए पे चला गया था, तो दुआ करना कि मेरा सौदा हो जाए। तो मैंने कहते इंशाअल्लाह बेटा अल्लाह ताला बेटी दी शादी च ते घर बनान लगिया जरा नीयत करदा अल्लाह ताला गैब तो मत कर दे। मेरियां दुआवां तेरे नाल ही। और वालदा दी अगले दिन डेथ हो गई और उस दिन शाम नू मेरे घर का सौदा हो गया। कि जब अल्लाह ताला कोई तुहानूं बहुत वड्डा दुख दिंदा है तो उन्होंने बराबर करना भी वो जानदा है। गो वक्त लगदा तुसीं नहीं भुल सकदे मां दा दुख, लेकिन उन्होंने एक मैनू ज़ाती कार दी परवरदिगार ने मैनू खुशी दे के ते हमेशा दी जड़ी सुना। मेरा दिल करदा सी कि मैं मां नू उत्थे, मैं कहा मां जी मेरे घर का सौदा है, तुसीं कदम उत्ते रखना है अपना जाके। कहंदे मैं तेरे नाल ही तो मेरी तस्वीर रख दी जाके। एक दिन पहले मैंने कह रहे कि मेरी तस्वीर रख दी, और अज भी अगर मेरे घर जाओ तो मेरे वालदा दी तस्वीर जिथे उन्होंने कही सी मैं उत्थे दी तस्वीर। कामयाबियाँ बहुत समेटी, पूरी दुनिया से इज्जतें आप पा रहे हैं, लेकिन माँ के जब एक याद आती तो आंखें नम हो जाती हैं। तो वो मैंने देखा इस चीज़ में कि आपको एहसास होता होगा कि जब रात को कभी आए तो माँ की आवाज़ जो है उस स्ट्रेस को कम करती है, वो चीज़ें याद आती हैं। बिल्कुल सर, वो तो आपके लिए आब हयात है। वो उनकी जो आवाज़, उनकी दुआएं जो है ना, वो आपको पता ही है कि जब हज़रत मूसा गए थे तो उन्होंने कहा जी तेरी माँ नहीं, अब ध्यान से आना अल्लाह ताला के पास। तो माँ के तो सर उल्टा देती है, अर्श हिला देती है उनकी दुआएं जो हैं। जब भी तकलीफ में हो माँ के पास गया हूँ, गो उन्होंने मुँह से कुछ नहीं कहा जो मैंने पहले मिसाल दी, लेकिन मुझे यकीन होता था कि मैं अगर माँ के पास जाके मैंने कह दिया ना कि माँ जी ये प्रॉब्लम है, तो मुझे नहीं लगता कि कोई मेरा मामला रुका हो। बड़े से बड़ा मसला प्रमोशन का हो, झगड़े का हो, प्रॉपर्टी का हो, शोहरत का हो, ड्रामों का हो, अल्लाह ताला ने मुझे, अब ये ड्रामा जो मैं 14 साल से लाइव करता हूँ अलहमरा में, ऐनक वाला जीन, ये भी एजाज़ माशाल्लाह आपको हासिल है। जी हाँ, ये 14 साल पहले, 15 साल मैंने शुरू किया। जब ये ड्रामा शुरू किया, कार्ड छापे, तो मैं माँ जी के पास गया। मैं कि माँ जी दुआ करो कि मेरा ड्रामा चलता रहे। तो उन्होंने मैंने थपकी दी थी, उन्हें कि बेटा ए उदों तक चलेगा जिदों तक तू चाहेंगा। वाह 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 वाह, क्या फिक्र है तुमको? वाह वाह वाह, उस वक्त तक पुत्र तेरा ड्रामा चलता रहेगा, तेनू अल्लाह हयाती देवे, जिन्ना चिकर तू चाहेगा उस वक्त तक ड्रामा चलता रहेगा, जो थक जाएगा इनू बंद कर दें। और 15 साल हो गए हैं, हूँ मैं ही कहना कि यार बड़ा टाइम हो गया है कि हूँ मैं रेस्ट कर लवां, लेकिन मेरी पब्लिक इतने बच्चे प्यार करते हैं कि वो ड्रामा बंद नहीं होने देते। और इतनी कंपटीशन के बावजूद आज भी वो ड्रामा, जिसको बहुत बड़े बड़े आपके एम्बेसडर, आपके सेंटर्स, आपके आर्मी ऑफिसर्स, ब्यूरोक्रेट जो मेरे इस ड्रामे को देख चुके हैं। आसिफ साहब, पहली बार जो आपने सफ़र किया उम्रे के लिए, दयार नबी की जानिब सफ़र किया, जब खबर मिली कि आप मदीना तैयबा की मुसाफिर बन रहे हैं और वहाँ पे पहली हाजिर रौज़ा रसूल पे जो हुई है आसिफ पाशा साहब की, वो कैफियत क्या थी हमारे देखने वालों को बताएं। हाँ, एक मुसलमान से ये क्या पूछ रहे हैं आप, जो फर्स्ट टाइम एक ख्वाहिश होती थी। मैंने कई दोस्तों से कहा था कि यार बस एक को ख्वाहिश है कि मैं खाना काबा मस्जिद नबवी में जाके झाड़ू दे दूँ। झाड़ू की मेरी ख्वाहिश होती अब भी है। तो एक दोस्त है हमारे, मैंने उनसे कहा था कि यार कभी मौका मिले, वो ये ट्रैवलिंग एजेंसी कहाँ, तो सानू भी कोई उम्रा या हज करा दो। एक दिन उनका अचानक फ़ोन आ गया, पाशा साहब दफ्तर तशरीफ लाई, शिमला पहाड़ी में दफ्तर, उनका वहाँ गया मैं। उन्होंने कहा कि 3 सीटें थी मेरे पास और वो कैंसिल हो गई हैं। अच्छा, तो 24 घंटे हैं, आप ये बताएं कि उम्रा करना चाहते हैं? 3 सीटें हैं, वो जो इकॉनमी क्लास की हैं, तो आप बताएं उसमें जाना चाहते हैं? 24 घंटे मुझे बता दें। मैं घर आया,
بیٹی سے پوچھا، میں نے کہا بیٹا وہ اس کی شادی کرنی تھی ابھی، کتنے پیسے تمہاری شادی کے اکٹھے ہوئے؟ اس نے کہا 8-10 لاکھ ہوا ہے. تو بیگم سے میں نے کہا 3 سیٹیں ہیں، بیگم، بیٹی اور میں نے کہا وہ اس کی اوکے کر دوں؟ انہوں نے کہا، بیٹی نے کہا، اس نے کہا حجاب اس کا نام تھا، بیٹی کہتی ہے کبو وہ ہوتا ہے، اس سے بڑا اعزاز اور کیا ہے؟ ہم وہاں پہ جا کے دعا کریں گے، رشتے بھی آتے ہیں، شادی بھی ہو جائے گی، آپ اس کو اوکے کریں. آپ کے پاس کتنے، ہم دونوں نے آپس میں مل کے بیٹھ کے جتنا خرچہ تھا ہم نے پورا کیا، اور ہم نے جا کے اوکے کر دیا کہ جی یہ تینوں ٹکٹ، بالکل سوچا بھی نہیں تھا، یہ کچھ چند گھنٹے کی نوٹس، میں نے اس کو تینوں ٹکٹیں اوکے کر دی. انہوں نے سیٹیں کر دی. پھر کچھ فارمیلٹیز ہوتی ہیں وہ ہم نے پوری کی. جب انہوں نے کہا کہ آپ کے جو بہن بھائی ناراض ہیں ان کے پاس جا کے ان سے سوری بھی کر لیں، تو وہ جو بہنیں کچھ ناراض تھیں میری، میں ان کے پاس بھی گیا کہ میرے بھائی کہتے ہیں بیٹے سر تجھے سن دسیا نہیں، اور میں کہ دساں کی تو بلاوا ہی ایڈی جلدی آ گیا ہے کہ میرے کو ٹائم ہی نہیں گا. اور ودن 6 days میں وہاں پر پہنچ چکا ہوا تھا. وہاں پہ ایک مدرسہ تھا قرآن پاک کا، وہاں پہ مجھے بلایا گیا کہ ہامون جادوگر آیا. وہاں جاتے ہی ایک عزت، اس نے جو ہمارا تھا نا بندہ جنہیں بھیجا تھا، اس نے وہاں اناؤنس کر دیا کہ ہامون جادوگر جو ہے وہ عمرہ کرنے کے لیے آیا. تو پھر وہاں بھی بہت فیملیز تھیں، وہاں بڑے لوگ تھے، وہاں پہ میری دعوتیں شروع ہو گئیں جہاں مجھے بلاتے رہے. اور اسی طرح ایک گائیڈ مل گیا. میں نے کہا یار خانہ کعبہ کے سامنے جانا ہے، مجھے پلیز بتا دیں کہ کہاں. یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اس وقت جو ہے نا خانہ کعبہ میں بیٹھا ہوا. تو انہوں نے کہا جی پہلا منظر جو کعبۃ اللہ کو دیکھا تو سر پاؤں نہیں میرے ہل نہیں رہے تھے. مجھے وہ لے کر گئے، مجھے کہتے ہیں جی آئے. میں نے کہا جی کہاں سے جانا؟ جب کمرے میں پہنچ گئے تو میں نے کہا جی وہ ان کو بلایا، ایک ہمارے گائیڈ تھے، انہوں نے کہا جی یہ آپ کو گائیڈ کر، ان کو بلایا. میں نے کہا جی آپ کہتے ہیں میرے پیچھے پیچھے آ جائیں. اب مجھے یہ یقین نہیں تھا کہ یہ مجھے خانہ کعبہ کی طرف کن راستوں سے لے کے جا رہا ہے. اور کوئی ہارڈلی کوئی زیادہ فاصلہ نہیں تھا، کوئی 1 فرلانگ کا فاصلہ ہوگا اس ہوٹل سے خانہ کعبہ تک. تو وہ پتہ نہیں کن کن راستوں سے لاتا ہوا. جب وہ وہاں سے پہنچا تو ایک دم میں نے دیکھا تو سامنے خانہ کعبہ مجھے نظر آ گیا. میرا سانس وہیں پہ رک گیا، میرے پاؤں رک گئے، اور میں اس کو کافی دیر تک دیکھتے رہا. مجھے کم از کم 30-35 سیکنڈ تک مجھے یقین نہیں آیا کہ میں خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا ہوں. بالکل باقاعدہ میرے پاؤں اور وہ جو کہتے ہیں نا جو منہ سے پہلی دعا مانگتے ہیں وہ بھی آپ جو ہے وہ پوری ہو جائے. مجھے اس کی بھی ہمت نہیں ہوئی. میں ساکن ہو گیا، بت بن گیا کہ پروردگار میں تیرے گھر کے سامنے کھڑا ہوں. باقاعدہ میرے پاؤں کسی نے جکڑ لیے. جب مجھے ہوش آیا تو پھر اس نے مجھے ہلایا کہ پاشا صاحب آپ یہاں پر پہنچ چکے ہوئے. پھر مجھے ہوش آئی، اور اس وقت میں نے نظریں ہٹائے بغیر وہاں پہ جو بھی مانگنی تھی دعا اپنے لیے وہ میں مانگی. اور وہ نشہ اور وہ محبت اور وہ عقیدت اتنی ہے ابھی تک کہ اس بات کو 3 سال ہو گئے ہیں، ابھی بھی ایک ہی دعا ہوتی یا اللہ ایک دفعہ میں پھر وہاں چلا جاؤں. اور پھر جب میں وہاں پہ صفائیاں کرتے ہیں تو ایک بڑی مشکل سے ایک بندے سے میں نے ریکویسٹ کر کے وہ جھاڑو پکڑا، وائپر جو بڑی تیزی سے ہوتے ہیں. میں نے کہا یار میرا دل کرتا تھا کہ میں خانہ کعبہ میں یہ وائپر جھاڑو دے سکوں، جھاڑو تو یہاں نہیں ہے، تو یہ وائپر مجھے دے دے. اس سے وائپر پکڑ کے باتوں میں لگا کے تعارف کرا کے وہ جو میں نے پانی کو ایک طرف کیا، وہ جو فرش کا تھا، واہ ہاں میں کہتا ہوں کہ اس کی جو محبت ہے اب بھی، اور پھر دل کرتا ہے کہ بار بار جاؤں اور میں وہاں پہ جا کے جھاڑو کش بن جاؤں سرکار.